जनाब हबीबुद्दीन जुनैदी साहब, मईक अहमद साहब, नासिर मंसूर साहब, ग़ुलाम सरवर तेरो साहब, नूरुल हादी साहब, यहाँ मौजूद ट्रेड यूनियन के दोस्तों, वर्कर्स एंड एम्प्लॉयज़ रिप्रेजेंटेटिव, मीडिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। यहाँ जिस अंदाज़ में मुख्तलिफ़ दोस्तों ने बात की है, मैं थोड़ा सा उसमें इत्तफ़ाक़ कह लें कि मैं लेबर मिनिस्टर सिंध का बन गया, लेकिन उससे बहुत पहले से मेरा इस इदारे में आना जाना रहा है और मुझे इस बात का अंदाज़ा और एहसास था कि ये इदारा अंडर यूटिलाइज्ड है। ये बहुत बेहतर काम कर सकता है, लेकिन शायद उसकी इस्तेमाल इतना नहीं हुआ। उसकी शायद एक वजह ये भी थी कि ये पहले फेडरल गवर्नमेंट के पास था जब 18वीं तरमीम नहीं आई थी, और इस्लामाबाद बैठकर इस इदारे को प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज़ नहीं किया जा रहा था। 18वीं तरमीम के बाद सूबा सिंध के हवाले नीलाट हुआ, और अभी जिस तरह ज़िक्र किया नूरुल हादी साहब ने कि यहाँ रेनोवेशन का काम हो रहा है, तो ये भी आपको सुनकर हैरत होगी कि 1965 में ये इमारत बनी है और 1965 से लेके आज तक कभी इसकी रेनोवेशन नहीं हुई थी। ये पहली मरतबा हुआ है कि सिंध हुकूमत ने इस एक बड़े अहम इदारे की रेनोवेशन का जो मंसूबा था वो शुरू करवाया, और अब वो तकमील के मराहिल में इंशाअल्लाह ताला जल्द वो मुकम्मल हो जाएगा। यहाँ पर जो हॉस्टल्स हैं उसके कमरे रेनोवेट किए गए हैं, बाकी बिल्डिंग में भी काम हो रहा है। तो हमारी कोशिश ये है कि इस इदारे को जो जिस मकसद के लिए कायम हुआ था उसकी प्रॉपर यूटिलिटी जो है वो आए और लोग इससे मुस्तफ़ीज़ हों, और उसका फ़ायदा यहाँ वर्कर्स को भी पहुँचे, और जो एक बायलैटरल ताल्लुकात होने चाहिए वर्कर्स में और एम्प्लॉयज़ में वो मज़ीद बेहतर हों। और एम्प्लॉयर्स के नुमाइंदे भी आते हैं तरबियत देने के लिए, उनको भी बताया जाता है, सिखाया जाता है, उनको भी तरबियत होती है। और जो ट्रेड यूनियन के लोग हैं, वर्कर्स हैं, उनको भी तरबियत की जाती है कि किस तरह आपने अपने इदारे के अंदर कानून के मुताबिक चीज़ों को आगे बढ़ाना है और किसका क्या किरदार है। अभी आज जिस पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्स का आगाज़ हो रहा है, ये 6 महीने का कोर्स है और इसमें 42 पार्टिसिपेंट्स हैं, और सूबा सिंध के मुख्तलिफ़ शहरों से, और कुछ लोग शायद बलूचिस्तान के भी इसके। तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि जो शख्स यहाँ आया है और 6 महीने तक यहाँ वो ट्रेनिंग हासिल करेगा, तो ये तो मुमकिन नहीं है कि 6 महीने किसी एक मखसूस मकसद के लिए यहाँ पे आएँ और कुछ सीख कर ना जाएँ। यकीनन वो कुछ ना कुछ ज़रूर यहाँ से सीख कर जाएंगे, और फिर उसका जो फ़ायदा होगा वो उस इदारे को भी होगा, उस इदारे में काम करने वाले मज़दूरों और मैनेजमेंट में जो कमी है HR के शोबे में, वो बेहतर हो जाएगी। यहाँ अब तक जब से नीलाट बना है कोई 22,000 से ज़्यादा कोर्सेज़ करवाए जा चुके हैं, जिसमें लगभग 1 लाख के करीब जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो आए और वो वहाँ से तरबियत हासिल करके गए। मैं ये समझता हूँ जब से ये इदारा कायम हुआ उसके हिसाब से तो कम है, तनासुब अगर वो निकालें तो कम है, लेकिन फिर भी 1 लाख की जो तादाद है वो कोई छोटी नहीं है। 1 लाख बहुत बड़ी तादाद है, और जहाँ जहाँ जब इंसान को सीख के जाता है, जिस इलाके में या जिस शोबे में काम करता है, तो उसके काम करने से भी बहुत सारे लोग सीख जाते हैं कि ये एक तरबियत लेकर आया हुआ शख्स है, उसकी वजह से भी लोगों को फ़ायदा पहुँचता है। तो बराह रास्त 1 लाख अफराद ने यहाँ से तरबियत हासिल की है, ट्रेनिंग हासिल की है, लेकिन शायद इनडायरेक्टली ये तादाद इससे ज़्यादा बन सकती है। और हमारी कोशिश ये है कि इस इदारे को मज़ीद बेहतर तरीके से इस्तेमाल करें, और जो लोग यहाँ ट्रेनिंग हासिल करने आते हैं उनके नंबर्स में भी इजाफ़ा करें। नासिर मंसूर साहब की तजवीज़ बहुत ही जायज़ है और मुनासिब है कि इस वक्त सिर्फ़ कराची शहर में ये एक इदारा कायम है, हमें इसकी ब्रांचेज़ या कैंपसेस जो हैं और इलाकों में कायम करने चाहिए। हम इस पर ज़रूर काम करेंगे, और उसके लिए ज़ाहिर वसाइल भी चाहिए होते हैं, लेकिन वसाइल से ज़्यादा हमें फैसिलिटी भी चाहिए होती है। जो सिर्फ बिल्डिंग बना देना काफ़ी नहीं होती, उस बिल्डिंग में जो पार्टिसिपेंट्स आएंगे उनको तरबियत देने के लिए माहिरीन की भी ज़रूरत होती है, जो असातिज़ा होते हैं उनकी ज़रूरत होती है। अभी ग़ुलाम सरवर साहब फरमा रहे थे कि यहाँ पर जो स्टाफ है उसकी कमी है, और फैकल्टी भी वो अकेले ही हैं, और बाकी शायद विजिटिंग फैकल्टी मेंबर्स आते हैं। जिस तरह नूरुल हादी साहब हैं, उन्होंने पूरी ज़िंदगी अपनी गुजार दी है, रिटायर हो गए, लेकिन उसके बावजूद भी इस इदारे में आते हैं और अपना किरदार अदा कर रहे हैं। अब हमारे साथ मसले हैं बहुत सारे, पैदा होते रहते हैं, लेकिन ज़ाहिर मसलों का हल भी निकालना चाहिए। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके हाथ में होती हैं,
कुछ चीज़ें आती हैं जो आपके हाथ में होती नहीं है। यहाँ जितने लोगों ने अपॉइंट होना है, जो ख़ास तौर पर फैकल्टी मेंबर्स हैं, उनकी जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के बगैर हो नहीं सकती हैं। कानून है कि 16 ग्रेड और उससे ऊपर के तमाम अफराद जो हैं वो पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए ही आएंगे। अब सिंध हाई कोर्ट की मेहरबानी है कि इस वक्त पब्लिक सर्विस कमीशन जो है एक आईनी थी, तो इसका मतलब $160 मिनिमम वेज थी पाकिस्तान की, और आज जब हमने 25,000 रुपये कर दी है, जब की थी उसका डॉलर शायद 10-12 रुपये कम था, तब भी 160 बनता था। $160 आज से 6-7 साल 8 साल पहले मिनिमम वेज थी, और $160 सिंध हुकूमत ने इतने बरसों बाद कर दी। आज अगर आप डॉलर के रेट पे इसको कैलकुलेट करेंगे तो $160 जो हैं वो 25,000 से ज़्यादा बनते हैं। और मैं नहीं समझता कि अगर हमारे यहाँ ये बात बिल्कुल तय, और सबको पता है कि डॉलर जब महंगा होता है तो महंगाई जो है आपकी इन्फ्लेशन उसमें इजाफा होता है, और अगर हम डॉलर के रेट से देखें तो मैं नहीं समझता कि 25,000 रुपये जो है वो कुछ ज़्यादा है। लेकिन जहाँ जहाँ मुश्किलात हैं, एम्प्लॉयज़ जो दोस्त हैं मेरी, उनसे भी गुजारिश है कि जो मज़दूर आपके इदारों को चलाते हैं, जो आपको मुनाफा बख्श बनाते हैं, जिनकी वजह से आपकी फैक्ट्रियाँ चलती हैं, अगर उनको कुछ ज़्यादा दे दिया जाएगा, मैं मानता हूँ थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा इसलिए कि बाकी सूबों में ये रेट कम है, आपके यहाँ ज़्यादा है, लेकिन हमें ये नहीं देखना चाहिए कि कोई सूबा कम दे रहा है। हमें ये देखना चाहिए कि आपके इदारे में काम करने वाले मजदूर की ज़रूरियात कैसे हम पूरी कर सकते हैं, उसकी मुश्किलात को कैसे कम कर सकते हैं, तो शायद आपका इदारा भी ठीक चलेगा, मज़दूर काम भी दिल से करेंगे और दुआएं भी शायद ज़्यादा देंगे, तो दुआओं की वजह से भी आपको फ़ायदा होगा और मज़दूर की जो दिलचस्पी होगी उससे भी आपको फ़ायदा होगा। यहाँ 2-3 चीज़ें वाज़ेह करना बड़ी ज़रूरी हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने एक दिन कहा तकरीर में कि ईज़ ऑफ डूइंग ऑफ बिज़नेस जो है उसमें पाकिस्तान की ग्रेडिंग जो है बढ़ गई है। उन्होंने ठीक है बढ़ गई है, लेकिन वो इस्लामाबाद की काविशों से नहीं बढ़ी। सूबा सिंध ने जो इक़दाम किए हैं जिसकी वजह से ईज़ ऑफ डूइंग जो है उसमें आसानियाँ हुई कारोबार करने में, और सिंध के इक़दाम की वजह से पाकिस्तान की इंटरनेशनल रैंकिंग जो है वो बेहतर हुई। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में पाकिस्तान की रैंकिंग बेहतर हुई, तो पाकिस्तान की रैंकिंग इस्लामाबाद की काविशों से बेहतर नहीं हुई। सूबा सिंध की जो पॉलिसीज़ थी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की, जो हमारे इक़दाम थे, उसकी वजह से दुनिया भर में पाकिस्तान की रैंकिंग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बेहतर हुई, उसमें भी सूबा सिंध की कारकर्दगी की वजह से हुआ है। यहाँ इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो ज़ाहिर है कि ये एक ऐसा इदारा है जहाँ पर तरबियत दी जाती है वर्कर्स के नुमाइंदों को भी, एम्प्लॉयज़ के नुमाइंदों को भी। मकसद ये होता है कि उस इदारे में जो कलेक्टिव बारगेनिंग है उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए, वहाँ के माहौल को कैसे बेहतर किया जाए, बुनियादी मकसद ये होता है। और उसके पीछे जो कॉन्सेप्ट है वो यही है कि वहाँ काम करने वाले जो मज़दूर हैं उनके हालात कैसे बेहतर हो, ये जो कन्फ्लिक्ट्स पैदा होती हैं उसको बेहतर तरीके से रिजॉल्व कैसे किया जा सकता है। यहाँ जो इक़दाम हो रहे हैं हम इसको मज़ीद बेहतर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन साथ साथ मैं ये भी बताता चलूँ कि सिंध हुकूमत ने जो बेनज़ीर मज़दूर कार्ड का इजरा किया है वो एक इनकलाबी इक़दाम है। पूरे पाकिस्तान में तो क्या, शायद बहुत सारे दुनिया के ममालिक में भी ये कॉन्सेप्ट नहीं होगा जो बेनज़ीर मज़दूर कार्ड के ज़रिए मज़दूरों की जो उनकी फैमिली को, उनके बच्चों को बेहतर सहूलियात देने की बात की गई है, वो कहीं नहीं होगा। ये जब प्रोग्राम शुरू भी हुआ था, लोग बाज़ औक़ात सवाल भी उठाते हैं कि अभी तक वो बड़ा स्लो है। जब ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था हमने, किसी ने नहीं कहा, ना मैंने कहा, ना बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा, ना चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये 2 महीने में कर लेंगे, 4 महीने में कर लेंगे, 6 महीने में कर लेंगे। ये प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है। हमने उस वक्त भी जब प्लान किया था, हमें अंदाज़ा था कि इसको 2 साल 3 साल लग सकते हैं मुकम्मल होने में। और जब एक नया काम कोई अब शुरू करते हैं और ऐसी चीज़ है जो पिछले 70 सालों से काम हो रहा है, उस चीज़ को बदलने जा रहे हैं। आप ट्रांसपेरेंसी लाना चाहते हैं, आप उसके अंदर जो लीकेजेस हैं, जो पैसे का ज़िया हो रहा है उसको ख़त्म करना चाहते हैं, आप उसके अंदर जालसाजी के ज़रिए जो लोग सहूलियत ले रहे हैं उसको ख़त्म करना चाहते हैं। तो ऐसे काम को करने में वक्त ज़रूर दरकार होता है। बेनज़ीर मज़दूर कार्ड हज़ारों लोगों को मिल चुका है। अब मैं आपको समझा दूँ कि ये फेजेस में होना है। पहला टारगेट हमारा ये था, जो मुतालबा भी था और जायज़ मुतालबा था। हर जगह ट्रेड यूनियन के दोस्त खड़े होकर ये बात करते थे कि जी जो मुलाजमीन हैं वो सेसी में प्रॉपरली रजिस्टर्ड नहीं है। बात बिल्कुल ठीक थी। इस वक्त भी सोशल सिक्योरिटी में जो तादाद है मुलाजमीन की वो 6 लाख है।
جو رجسٹرڈ ہے 6 لاکھ کے لگ بھگ ہے, کبھی اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں 6 لاکھ, اس کا پراپر ڈیٹا ہمارے پاس نہیں ہے. پہلا اسٹیپ ہمارا یہ تھا کہ یہ 6 لاکھ جو ہمارے پاس سو کارڈ نمبر ہے جس کا کنٹریبیوشن آتا ہے, ان کا ڈیٹا ہم لے لیں اور ان کو ہم مزدور کارڈ ایشو کر دیں تاکہ اتھینٹک ورکرز ہمارے پاس آ جائیں, اور جو ورکرز ہیں ان کے پاس ایک ثبوت آ جائے کہ بھئی یہ میرا کارڈ ہے, اس کے اندر میری پوری فیملی رجسٹرڈ ہے جو نادرا کے ڈیٹا کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, اور اس کو بھی سکون ہو کہ جہاں جا کے سہولیات بھی حاصل کر سکتا ہے. دوسرا ہمارا فیز یہ تھا کہ وہ مزدور جو انٹائٹلڈ ہیں, جن کو کارڈ ملنا چاہیے لیکن ان کے پاس کارڈ نہیں ہے, جو سسٹم سے آؤٹ ہیں, ان کو سسٹم کے اندر ہم لے کر آئیں. ہر شخص اس بات کو ماننے کو تیار ہے کہ جو اصل جو تعداد ہے صوبہ سندھ میں ورکرز کی جو کام کر رہے ہیں, جو آج کے قانون کے مطابق انٹائٹلڈ ہے, جو انڈسٹریل ورکرز ہیں, وہ 6 لاکھ نہیں ہے, ان کی تعداد 6 لاکھ سے بہت زیادہ ہے. تو پہلا کہ جو 6 لاکھ کی تعداد ہے ان کو کارڈ ایشو کریں. دوسرا جو انٹائٹل ورکرز ہیں جو بالکل نیٹ میں نہیں ہیں اور آؤٹ ہیں اس میں سے سسٹم سے, ان کو سسٹم کے اندر لے کر آئیں. تیسرا اور سب سے امپورٹنٹ کام کہ جو سیلف امپلائڈ ورکرز ہیں, جو خود اپنا کام کرتے ہیں, مزدوری کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, ان کا کوئی امپلائر نہیں ہے, کوئی مزدوری کر رہا ہے, وہ ریڑھی لگا رہا ہے, کوئی دکان چلا رہا ہے, کوئی کہیں پرائیویٹ ڈرائیور ہے, کوئی مال طریقے سے چلتا رہے گا, بڑا ٹرانسپیرنٹ ہو رہا ہے. اس کے اندر نہ صرف یہ کہ لوگوں کو ایک پراپر شناخت مل جائے گی, بلکہ ٹرانسپیرنسی اس کے اندر بہت آ جائے گی, اور زیرو کرپشن ہو جائے گی اس کے اندر, جو اس وقت بھی شاید کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی انداز میں ہو رہی ہوگی. دوسری آپ نے بات کی دفاتر کی. ہماری جو اس وقت کی پروونشل اے ڈی پی ہے, اس میں پہلی مرتبہ لیبر ڈپارٹمنٹ کے کوئی 7-8 جو ہے اس قسم کے منصوبے شامل ہیں, جس میں ہمارے مختلف دفاتر جو ہے ان کے اندر رینوویشن اور اپگریڈیشن کا کام شامل ہے, جس کو ہم کمپیوٹرائز بھی کر رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں. سر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ 1965 سے لے کے اب جا کے پہلی مرتبہ یہاں پر جو ہے رینوویشن کا کام ہوا ہے. تو ہمارے جو نئے محکمے قائم ہوئے, یہ اوش کے محکمے نئے ہیں, پرانے نہیں تھے, ابھی ریسنٹلی ہم نے قائم کیے ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ صرف قانون بنا کے محکمہ قائم کر دینا کافی نہیں ہوتا, اس کے لیے آپ کو مزید کچھ چیزیں کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو ہماری جو اس وقت کی پروونشل اے ڈی پی ہے 2021-22 کی, اس کے اندر ہمارے لیبر ڈپارٹمنٹ کے مختلف محکموں کے ڈیولپمنٹ کی اسکیم شامل ہے, اس کے اندر یہ بھی شامل ہے. اچھا سعید بھائی, کل ڈاکٹر عبدالقدیر خان انتقال فرما گئے, قوم کے محسن تھے جنہوں نے اس ملک کی جو اس کا جو دفاع ہے اس کو مضبوط بنایا. کیا کہیں گے وفاقی حکومت کے جو رویے تھے, نہ وزیر اعظم جنازے میں گیا, ایک چھوٹے سے سیلیبریٹی کے پاس پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی چلے جاتے ہیں, لاڈی جیسے علاقے میں تنگ گلیوں میں, لیکن اتنے بڑے قوم کے محسن کے جنازے میں کوئی شریک نہیں ہوا. دیکھیں یہ بڑی میں سمجھتا ہوں کہ افسوسناک بات ہے, اور جو خط انہوں نے کچھ دن قبل چیف منسٹر سندھ کو بھیجا, جس میں ان کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے بیماری میں ان کو یاد رکھا, ان کو پھول بھیجے, ان کی مزاج پرسی کی, جواب میں جو خط آیا میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت ہی دل کو دہلانے والی بات انہوں نے کہی کہ وزیر اعظم پاکستان اور باقی 3 صوبوں کے چیف منسٹرز شاید میرے مرنے کی خبر کا انتظار کر رہے ہیں. مجھے لرزہ طاری ہو گیا جب یہ خط میں نے پڑھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان جیسا ایک بڑا آدمی, جس نے پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا, وہ شخص جس کی ہمیں بہت خدمت کرنی چاہیے تھی, اس کا بہت خیال رکھنا چاہیے تھا, اس کے علاج معالجے پہ خیال رکھنا چاہیے تھا, اس کی مزاج پرسی کے لیے مستقل لوگوں کا رابطہ رہنا چاہیے تھا, اس سے بیماری کے دنوں میں کسی چیف منسٹر نے, پرائم منسٹر نے, پریزیڈنٹ نے جو ہے اس کا حال نہیں پوچھا. اس سے ہم کوئی اچھی مثال قائم نہیں کر رہے ہیں, اس سے ہم اپنے ملک کے ان لوگوں کو مایوس کر رہے ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں اس ملک کے لوگوں کی خدمت میں لگا دی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان کو پوری قوم سے اس پر معافی مانگنی چاہیے, باقی صوبوں کے چیف منسٹرز کو پوری قوم سے اس پر معافی مانگنی چاہیے, ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی فیملی سے معافی مانگنی چاہیے, ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی قبر پر کھڑے ہو کر میڈیا کے سامنے ان سب کو معافی مانگنی چاہیے کہ ہم نے اتنے بڑے شخص کے, جس نے پاکستان کے اوپر احسانات کیے ہیں, جس نے اپنی زندگی داؤ پر لگائی, جس کو ہم نے پچھلے چند برسوں میں آزادی کی زندگی بھی گزارنے کی اجازت نہیں دی. جنرل پرویز مشرف نے جس طرح ان کو قید میں رکھا, اور پھر 2009 میں جب وہ آزاد بھی ہوئے, اس تھوڑے بہت آزادی ان کو ملی, تو میں کل اخبار میں کوئی پرانا آرٹیکل پڑھ رہا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے جو آزادی ملی ہے اس میں صدر آصف علی زرداری جو اس وقت صدر تھے,
اور اس وقت کے جو وزیر داخلہ تھے رحمان ملک صاحب، ان کا کردار تھا. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید پیپلز پارٹی کا ایک تعلق ان سے اس لیے بھی تھا کہ ان کو پاکستان لانے میں شیخ ذوالفقار علی بھٹو کا کردار تھا. پاکستان کو ایٹمی طاقت بنانے کا جو منصوبہ شروع ہوا وہ شیخ ذوالفقار علی بھٹو نے شروع کیا، اور مرحوم عبدالقدیر خان صاحب بارہا اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ اگر شیخ ذوالفقار علی بھٹو نہ ہوتے، وہ ان کی سپورٹ نہ کرتے، وہ ان کی حوصلہ افزائی نہ کرتے، تو شاید پاکستان ایٹمی طاقت نہیں بن سکتا تھا. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت افسوسناک بات ہے کہ ہمارے اتنے بڑے قومی اثاثے کو ہم نے اس انداز میں رخصت کیا دنیا سے. ایک بڑی خاتون بیچاری ایک پہلا سر جی. مجھے اس پہ کہنے کی ضرورت نہیں، وہ گندی کرتے ہیں، ان کو گندی کرنا ہے، ان سے یہ توقع نہ کریں کہ کوئی اچھی بات کریں گے. لیکن میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ کے مختلف ٹی وی چینلز بتا رہے ہیں کہ پنجاب میں آٹے کا بحران ہے. آپ کے چینل بتا رہے ہیں، میں نے خود جا کے پنجاب سے نہیں دیکھا کہ ہے کہ نہیں ہے. آپ کے جو ہمارے رپورٹرز ہیں مختلف ٹی وی چینلز کے، اور کوئی چینل پیپلز پارٹی کا نہیں ہے ماشاءاللہ، سارے ہمارے دوسری طرف ہی ہوتے ہیں، وہ سب جب یہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں آٹے کا بحران ہے، اور اس حقیقت کے باوجود ہے کہ پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت برملا بار بار یہ فخریہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے گندم کی ریلیز شروع کی ہوئی ہے، اور سندھ حکومت بھی ریلیز کرے. انہوں نے ریلیز کرنے کے بعد بھی اگر آٹے کا بحران ہے تو اس کی ذمہ داری سندھ حکومت پہ نہیں ڈالی جا سکتی. اگر کہیں گندم کی شارٹیج ہوتی ہے وہاں آٹے کی قیمت بڑھتی ہے. صوبہ سندھ میں گندم کی شارٹیج اس وقت نہیں ہے. دیکھیں یہ جو حکومتیں پروکیور کرتی ہیں اور پھر اس کو ریلیز کرتی ہیں، اس کا ایک مقصد ہوتا ہے. ہمارے ملک میں عام طور پہ گندم کی فصل اترتی ہے مارچ اور اپریل کے مہینوں میں، اور ان دنوں میں جب گندم کی فصل اترتی ہے تو کہیں شارٹیج نہیں ہوتی، اس لیے کہ مارکیٹ میں پرائیویٹ جو بائرز ہیں وہ لے رہے ہوتے ہیں، گندم ہو رہی ہوتی ہے. حکومتیں پروکیور کر کے رکھتی ہیں کہ اگلے 6 مہینے بعد جب گندم شارٹ ہو جائے گی تو اس وقت قیمتیں بڑھ جاتی ہیں. تو جب قیمتیں بڑھنے کا امکان ہوتا ہے تو پھر حکومتیں اپنے حصے میں جو انہوں نے اپنے اسٹاک میں رکھی ہوتی ہے گندم، اس کو سبسیڈائز کر کے اس کو مارکیٹ میں ریلیز کرتی ہے تاکہ آٹے کی قیمت کو مینٹین کیا جا سکے. اب اگر پروکیورمنٹ کوئی حکومت کرتی ہے تو وہ پورے سال کے لیے نہیں کرتی، وہ جو ریمیننگ 5-6 مہینے ہوتے ہیں اکتوبر آن ورڈ جو مارچ تک ہوتے ہیں 5 مہینے، اس کے لیے کرتی. اب اگر اس نالائق نائل حکومت کے بعد یوٹیوب پر گوگلی ٹی وی دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی ٹی وی کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.